दोस्तों, अदालत से ऐसे रिमार्क्स पास हुए हैं कि जिसने जल्दी पर तेल का काम किया है। ऐसी आग लगी हुई है कि जैसे तपते हुए तवे पे पाँव रख दिया हो। और ये उन लोगों का हाल है जो कल को इमरान खान के अज़हरबंद को पकड़ के लटके हुए थे। कैसे कैसे इल्ज़ामात नहीं लगाए गए उस पर, और कैसी कैसी किताबें नहीं लिखी गईं, और उन किताबों में क्या कुछ नहीं लिखा गया। और जिस तेज़ी से ये फहाशी ऊपर आई थी, उसी तेज़ी से ये बिल्कुल नीचे की तरफ, इसी तेज़ी से ये बिल्कुल निचली सतह पे चली गई है। आज ये हाल है कि ना उनका कोई नाम लेने वाला है, ना उन्हें कोई पूछने वाला है। ये गंदगी जो होती है, इनकी कोई ज़िंदगी नहीं होती। कूड़े का काम है सड़ना, सड़ के थोड़ा थोड़ा सड़ान उसकी उड़ती है, उसके बाद वो फ़ज़ा में उड़ के ख़त्म हो जाता है और नया कचरा पैदा हो जाता है। यही हुआ कल को। जो इमरान खान को सादिक और अमीन कह के छेड़ते थे, ये भी अदालत ने ही कहा था उसके हवाले से, और आज उसी अदालत ने उसे इनोसेंट, मासूम करार दे दिया है कि ये जितना इल्ज़ाम है वो सब गलत है और वो बिल्कुल सादा और मासूम है। मासूम वही होता है जो सादा होता है, जिसे पता भी नहीं होता कि उसके आसपास जो लोग हैं, जिसे वो अपना खैर ख्वाह समझ रहा है, वो उसे कहाँ कहाँ गुच्चा दे रहे हैं और किस किस तरह से उसे बेवकूफ़ बना रहे हैं। उसके सामने एक प्लान पेश कर दिया जाता है। वो प्लान बेशक अवामी प्लान होता है, अवामी फ़ायदे के लिए होता है, लेकिन उससे जो फ़ायदा हासिल करते हैं वो लोग जो उसके सामने वो प्लान पेश करते हैं, तो वो उसे इमरान खान को नहीं मालूम होता। बहुत से लोग जो उसे करीब से जानते हैं वो कहते हैं कि ये बहुत सीधा और सादा आदमी है। वो कहता है जिसको तुम लोग अल-कादिर ट्रस्ट कह के मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हो, मैंने तो वो सीरतुन नबी को फैलाने के लिए वो ट्रस्ट बनाया है। मैंने यूनिवर्सिटी बनाई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करने के लिए और उनकी सीरत की तालीम देने के लिए, जहाँ दुनिया भर से लोग आएंगे। उसके जहन में तो ये है, क्योंकि वो साफ़ सुथरा जहन रखता है, और लोग उसकी गलाजत को दुनिया के सामने उछालते हैं और ख़ुद एक दिन उसी गलाजत का ढेर बन जाते हैं। और जब से अदालत ने ये कहा है, उसी अदालत ने जो उसे आए दिन किसी न किसी केस में डालते जा रहे हैं, और फिर तंग आ जाते हैं। ये भी जज सोचते होंगे, इनका ज़मीर भी जब ये रात को सोते होंगे तो चैन नहीं लेने देता होगा इन्हें, और ये सोचते होंगे कि हम क्या कर रहे हैं, तारीख़ हमारे बारे में क्या लिखेगी। और जब इन्हें इमरान खान के बारे में ये लफ्ज़ मासूम कहा, तो जो हिज़्ब मुखालिफ है उनकी ख़वातीन को तो ऐसे लग रहा है कि जैसे किसी ने उठा के उसी कूड़े के ढेर पे फेंक दिया हो। इसी तरह की ज़बान वो इस्तेमाल कर रही हैं, और बाज़ दफ़ा बोलते हुए सुनने वालों को तो लगता है कि ये बात सही है, लेकिन जो लोग उसके बारे में मालूमात रखते हैं वो जानते हैं कि ये गलत कह रही हैं। कोई इसने खाने काबे से घड़ी उतार के नहीं बेची है। मरियम औरंगज़ेब जो कह रही हैं, आप उनकी तकरीर को गौर से सुनिएगा जो उन्होंने फरमाई है, तो वो सिर्फ़ एक तिलमिलाया हुआ बयान है उनका, और वो तिल मिलाते हुए कह रही हैं इसलिए कि उन्हें भी तो अपने कायदीन के नज़र में अपनी अहमियत बनानी है। और क्या अजब है, हैरत ज़दा हैं लोग कि कल को उसे सादिक और अमीन के नाम से छेड़ने वाले, उस पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाने वाले, और यहाँ तक कि इंसानों की हद से गिरकर जानवरों तक को ले आने वाले, आज उसी अदालत की ज़बान से, उसी जज की ज़बान से ये सुन रहे हैं कि मासूम का लफ्ज़। कोई जज पागल तो नहीं है, आखिर वो भी अदालत में ही बैठा है, तंग आ गया है इस सारे उल्टे सीधे इल्ज़ामात की रोज़ाना सुनवाई कर कर के वो। और लेकिन उधर जो मातम शुरू हुआ है और जो आहोज़ारी है, जो गिरिया उज़ारी है, उसका तो बयान मत पूछिए कि क्या है। ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया हो, बिल्कुल दूध का धुला, और सारा इल्ज़ाम और सारी कीचड़ जो है वो उनके मुंह पे आके गिर पड़ी है, और उनके मुंह की सफाई के लिए चूँकि रुमाल दस्तयाब नहीं है, तो फिर वो अपनी ज़बान के ज़रिए अपने ही मुंह को चाटने लगी हैं। आखिर इन औरतों को ऐसा क्या है भाई? ऐसा यही है कि उन्हें अपनी भी अहमियत तो बनानी है ना।
اپنے لیڈر کی نظر میں، اپنی رہنما کے اپنی نظر میں، جو جس کے آگے پیچھے پھرتا ہے ان کی نظر میں، کہ کل کو کہیں گے لو جناب ہم تو ہکا بکا تھے، ہمارے پاس تو الفاظ نہیں تھے، تم کیوں چپ رہ گئی، تم کیا صرف ہمارے آگے پیچھے پھرنے کے لیے ہی ہو۔ یہ دونوں مریم نواز اور مریم اورنگزیب کل کو سر عام غلط سلط الفاظ استعمال کرنے سے میری مراد یہ ہے کہ جب آپ ایک ہجوم سے خطاب کر رہے ہیں، جب آپ عوام کے درمیان آ ہی گئی ہیں اور ہجوم سے خطاب کر رہی ہیں، تو خدارا اچھے الفاظ کا استعمال کیجیے۔ آپ کی زبان سے مرانڈو جیسا لفظ بالکل اچھا نہیں لگتا، شکل پہ بہت خرچ کر لیتے ہیں سرجری کروا کے، لیکن زبان کچھ بہتر کر لیجیے اپنی، دنیا سنتی ہے۔ بہت سے لوگ بہت قابل ہوتے ہیں، کتابیں پڑھ کے زندگی گزاری ہوتی ہے، انہیں بھی ناگوار گزرتا ہے جب آپ اپنی حسین و جمیل ملمکاری والی چہرے سے اور زبان سے، جس پہ لاکھوں خرچ کیا گیا ہے، اس سے اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہوا سنیں۔ اگر آپ خوبصورت ہیں، آپ خود سمجھتے ہیں کہ آپ خوبصورت ہیں، تو آپ خوبصورت لفظوں کا استعمال کریں۔ آپ گالیاں بھی دیں، لیکن طریقے سے، قرینے سے، کچھ ایسی ملمکاری کے ساتھ کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، کیونکہ مقابلہ تو آپ کو بھی کرنا ہے۔ اب کیا کیا جائے اس جج کا جس نے اسے معصوم کہہ دیا؟ معصوم شخص ہے جس کو معصوم گویا اس کو معصوم نہیں کہا، اسے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اسے گالیاں دینے سے بھی، الزام لگانے سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا، وہ تو ہنستا ہے جیل میں، اور اس کے وکلا آ کے یہی بتاتے ہیں۔ لیکن آپ سب کو بہت فرق پڑا ہے۔ رات بھر یہ لوگ کس طرح بستر پہ کروٹیں بدلتے رہے ہوں گے، یہ وہ خود ہی جانتے ہیں، یا پھر وہ لوگ جانتے ہیں جنہیں زندگی میں کسی نے گالی نہ دی ہو، اور وہ ان کے کانوں نے پھر ایک دفعہ کوئی گالی سن لی ہو، اور پیٹھ پیچھے یا پیچھے سے کسی نے وار کر دیا ہو، تو بس یہی حال ہوتا ہے۔ لیکن یہ کیا جائے کہ جس کو چاہے اللہ عزت دے اور جس کو چاہے ذلت دے۔ دنیا بعض دفعہ جسے گالیاں دیتی ہے، ہم نہیں جانتے کہ اس کا اور اس کے رب کا خلوت میں کیا تعلق ہے، اس کے دل میں کیا ہے، اس کے دماغ میں کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ کم از کم اگر مخالفت پہ اتر ہی آئے ہیں تو طریقے سے اتریے۔ ایسا نہ ہو کہ دنیا کو پتہ چلنے لگے کہ آپ تو زبان جو آپ کی چل رہی ہے تو آپ کسی تپتے ہوئے توے پہ بیٹھے ہیں، آپ کی کرسی کے نیچے جیسے کوئی انگارہ روشن ہو، اور وہ انگارے، اس کی چنگاریاں اڑ کے آپ کی زبان میں پڑ رہی ہوں۔ اس کا کیا ہے، وہ تو پھر سنے گا، وکلا اسے سنائیں گے اور وہ ایک قہقہے لگائے گا، پہلے بھی لگاتا رہا ہے، اس کی تو صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑا۔ یہ بیان سن کے تو ایسا لگتا ہے کہ جو کچھ غلطیاں آپ لوگوں سے ہوئی ہیں اسی کو آپ نے الٹ کے بتا دیا۔ صحت کارڈ کسی غریب سے پوچھئے گا، صحت کارڈ کتنا اہم ہوتا ہے اس آدمی کے لیے، اس محنت کش کے لیے، اس خاندان کے لیے جو صرف اتنا ہی کما سکتا ہے کہ وہ کھانے پہ اور رہائش پر، روزانہ کے کھانے پینے پہ خرچ کر سکے۔ اس کے پاس علاج و معالجہ کیا، پڑھنے پڑھانے کے لیے بھی کچھ بھی نہیں ہے، لیکن جب یہ صحت کارڈ مل گیا تھا نا اسے، تو پھر مت پوچھئے کیسی کیسی بیماریوں اور مسائل کا علاج ہوا ہے، اور کس طرح سے لوگوں نے، جو لوگ تو علاج ہی نہیں کرواتے ہیں، یہ غریب لوگ، یہ عام عوام کہتی ہے کہ ہمارے پاس تن ڈھانپنے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور اس مہنگائی سے لڑنے کے لیے کھانے پینے کا 3 ٹائم کے لیے کچھ نہیں ہے، تو ہم کہاں سے اپنا علاج کرائیں گے۔ لیکن جب ان کو صحت کارڈ جیسی چیز مل جاتی ہے، ابھی پچھلے ہی ہفتے تو پڑھا ہے اس شخص کے پشاور کی جس کی بیٹی کا علاج چل رہا تھا اور صحت کارڈ بند ہو گیا تو وہ انتقال کر گئی، اس کے دل کا علاج ہو رہا تھا، وہ نہیں افورڈ کر سکتا تھا۔ بہت سے لوگ، بہت سی عورتیں جو لائن میں لگ کر اپنی کارڈ کی رقم کی وصولیابی کرتی تھیں اور اپنے گھر کا خرچہ چلاتی تھیں۔ جو لوگ اس طرح کی چیزیں سوچتے ہیں نا، اس طرح کی پلاننگ سوچتے ہیں، وہ کوئی خود نہیں سوچتے۔ یہ جو عوامی منفعت کے لیے، عوام کے فائدے کے لیے جو کوئی پلان بنایا جاتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے ودیت کرتا ہوتا ہے۔ کچھ خاص لوگ ہوتے ہیں جو صرف اس طرح کے پلان بنا سکتے ہیں اور سوچ سکتے ہیں۔ لوٹنے کے لیے بھی، عوام کو لوٹنے کے لیے بھی آپ کو وہ طریقہ آنا چاہیے جس کا بعد میں کسی کو پتہ نہ چل سکے، لیکن آپ کو تو وہ بھی نہیں آتا۔ ایک زبان ہے جو وفاداری کے لیے چل رہی ہے۔ معصوم شخص ہے جس کو معصوم کہا جا رہا ہے، معصوم شخص ہے
जिसको मासूम कहा इस जा तरह के अल्फाज जब ज़बान से इस्तेमाल होते हैं, इतने अगर खूबसूरत आवाज़ है, अच्छी आवाज़ है तो अच्छे लफ्ज़ का इस्तेमाल कीजिए। इस तरह के अल्फाज जब ज़बान से अदा होते हैं तो फिर आवाज़ भी भद्दी, मनहूस और बदसूरत महसूस होती है सुनने वालों को। क्या ख्याल है दोस्तों आपका? मैं हूँ फरजाना रोई असलम। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि मेरा और आपका राबिता बहाल रहे।